बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में 23 जून की तारीख और रात 8 बजे तक की अपडेट्स। आज का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के लिए बहुत बड़ी खुशखबरियों का दिन। सिर्फ एक दिन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान को दो बड़ी खुशखबरियां मिली हैं, और जैसा मैंने आपको अपनी गुज़श्ता वीडियो में बताया था कि अच्छे दिनों की वापसी होने जा रही है, अच्छे दिन आने जा रहे हैं। इसका कतन ये मतलब नहीं कि इमरान खान साहब कोई डील कर रहे हैं, बल्कि इस वक्त अपनी मौत आप पर रहा है ये नाम नहाद हाइब्रिड रजीम, और अब इस वक्त इस सिस्टम से छुटकारा हासिल किए बगैर इदारों के पास कोई ऑप्शन नहीं है। जी हाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट के नतीजे में बल्ले का इंतखाबी निशान वापस मिल गया है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्ले के इंतखाबी निशान से इलेक्शन लड़ने जा रही है। ये एक ऐसी बड़ी डेवलपमेंट है जो कि नुक्ता आगाज़ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब की मुस्तकबिल में पाकिस्तानी सियासत में वापसी के हवाले से, जिसने इस वक्त मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को चौंका कर रख दिया है। दूसरी बड़ी खबर, आला तरीन फोरम के ऊपर, आला तरीन प्लेटफार्म के ऊपर अहम तरीन शख्सियत की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को न सिर्फ इंतखाबात में धांधली की तहकीकात करवाने के हवाले से पेशकश कर ली गई है, बल्कि बिल वास्ता तौर पर इस बात का एतराफ़ भी कर लिया गया है कि 2024 के इलेक्शन के नतीजे में इस वक्त पाकिस्तान में चलने वाली हुकूमत नाजायज़ है, गैर आइनी है और गैर कानूनी है। एक पेशकश जो की गई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्यों कर इस पेशकश से फ़ायदा उठाना चाहिए। और मैंने कहा था कि मायूसी के बादल थमने को हैं। छोटी छोटी जो खबरें आ रही हैं, बज़ाहिर कुछ लोगों की नज़र में ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हैं, जिनके नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब की पाकिस्तानी सियासत के अंदर वापसी होने जा रही है। इसके साथ साथ आज मंगल का दिन, इमरान खान साहब से मुलाकातों का दिन, और आज फिर वही ड्रामा क्रिएट किया गया। अभी तक की ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक इमरान खान साहब को उनकी बहनों से नहीं मिलवाया गया, लेकिन इत्तलात ये भी हैं कि अब इस मुलाकात की ऑफ़र की जा रही है। कहा जा रहा है कि अलीमा खान साहबा या इमरान खान साहब की बहनें नौरीन जो हैं वो दरख्वास्त दे दें अडयाला जेल की इंतज़ामिया को, उनकी मुलाकात करवा दी जाएगी। और ये भी कहा जा रहा है कि इस वक्त क्योंकि मुल्की इस्टेब्लिशमेंट के पास, मुक़तदरा के पास किसी किस्म का मज़ीद कोई ऑप्शन बाकी नहीं बचा, इंटरनेशनल प्रेशर उसके हवाले से भी अगले 60 दिन इंतहाई अहम करार दिए जा रहे हैं। और जो एक बोझ है इस नाम नहाद हुकूमत का, ये जो हाइब्रिड रजीम है, जो चुनखब हुकूमत है, इसका मज़ीद बोझ इस्टेब्लिशमेंट उठाने के लिए तैयार नहीं है। मैं मामला शुरू करूंगा उस बड़ी पेशकश से, जो कि बल्कि पहले बात कर लेते हैं इमरान खान साहब को, कप्तान को बल्ले का इंतखाबी निशान वापस लेने के हवाले से। ये फैसला आया है आज़ाद कश्मीर से। आज़ाद कश्मीर की हाई कोर्ट के लार्जर बेंच ने यह तारीखी फ़ैसला दिया है, और इसके अब इम्पैक्ट क्या होंगे ना सिर्फ आज़ाद कश्मीर की लोकल पॉलिटिक्स के ऊपर, बल्कि आगे चलकर मुल्की पॉलिटिक्स के ऊपर भी, क्योंकि इदारे के से आने वाले जो फ़ैसले हैं वो बुनियाद बना करते हैं, फिर इन फ़ैसलों के नतीजे में मज़ीद फ़ैसले आया करते हैं। ये रोशनी की एक किरण है, चाहे आज़ाद कश्मीर से आई हो। कुछ लोग ये कहेंगे, ये बात करेंगे कि जनाब सुप्रीम कोर्ट में चले जाएंगे या आइनी अदालत में जाएंगे या मानेगा कौन, लेकिन तारीख़ रकम हो चुकी है। बिल्कुल गार के आखिरी किनारे के ऊपर, सुरंग के आखिरी किनारे के ऊपर ये ऐसी रोशनी की वो किरण है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के साथ साथ इस वक्त पाकिस्तानी अवाम को भी नज़र आई है, जिसके नतीजे में तमाम तर मामलात मुकम्मल तौर पर बदल सकते हैं। कानूनी जीत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार बल्ले के इंतखाबी निशान पर इलेक्शन लड़ेंगे। 27 जुलाई को आज़ाद कश्मीर में ये इलेक्शन होने जा रहे हैं। और आपको याद है 8 फरवरी 2024 को बल्ले का निशान नहीं था, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर बल्ले का निशान नहीं था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों की परफॉर्मेंस आपके सामने है। कुछ लोग कहेंगे कि अभी भी रास्ता रोका जाएगा, तो चाहे रास्ता रोका जाए, पॉजिटिव चीज़ों को आप देखें कि ये एक इदारे का फ़ैसला है। और तफसीलात के मुताबिक आज़ाद जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में बड़ा फ़ैसला सुनाते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ आज़ाद कश्मीर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बतौर सियासी जमात रजिस्टर करने का हुक्म दे दिया है। अदालत के इस फैसले के बाद आज़ाद कश्मीर में
تحریک انصاف کے امیدوار بلے کے انتخابی نشان پر الیکشن لڑ سکیں گے۔ مظفر آباد میں چیف جسٹس ہائی کورٹ جسٹس شاہد بہار کی سربراہی میں قائم لارجر بینچ نے اس اہم ترین کیس کے اوپر احکامات جاری کیے ہیں۔ یہ ریٹ پٹیشن صدر تحریک انصاف آزاد کشمیر سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر عبدالقیوم نیازی کی جانب سے دائر کی گئی تھی، جس پر عدالت نے پاکستان تحریک انصاف کے حق میں بڑا فیصلہ سنایا۔ اب سوالات ہیں کہ کیا قاضی فیض عیسیٰ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ آف پاکستان میں یا پھر آئینی عدالت ہی میں سے ہی پاکستان تحریک انصاف کی جو وفاق کی قیادت ہے، کیا وہ کسی قسم کی قانونی جنگ لڑ رہی ہے؟ کیا انہوں نے اس معاملے کو آگے بڑھایا؟ جائے جیسی بھی عدالتیں ہوں، وہاں پر جیسے ہی لوگ بیٹھے ہوں، آپ نے اسی سسٹم کے اندر سے اپنی کوشش کر کے انصاف حاصل کرنا ہے۔ آپ نے مایوس نہیں ہونا، معاملات کو آگے بڑھانا ہے۔ یہ لیسن ہے، اس کو سبق سیکھ کر اب مرکز کے اندر بھی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو اس کیس کو ایک بار پھر سپریم کورٹ آف پاکستان اور آئینی عدالت کے اندر زندہ کرنا چاہیے، چاہے جتنی مرضی رکاوٹیں آئیں۔ یار دوست سے بات کرتے ہیں کہ ان عدالتوں کے اوپر اعتماد نہیں، ان عدالتوں سے کیا ملے گا؟ تو جناب آپ انہیں پاکستانی عوام کے سامنے، پوری دنیا کے سامنے ان کا اصلی چہرہ تو بے نقاب کر سکتے ہیں نا، اس قسم کی پٹیشن دائر کر کے۔ اب تو آپ کے پاس ایک ایگزامپل سیٹ ہو گئی ہے، اور الیکشن کمیشن آزاد کشمیر نے تحریک انصاف کی سیاسی رکنیت اور رجسٹریشن کو منسوخ کر دیا تھا۔ وہی کام جو کہ اسلام آباد کے اندر کیا، پاکستان کے الیکشن کے اندر الیکشن کمیشن آف پاکستان سکندر سلطان راجہ نے کیا، جو کام گلگت بلتستان کے اندر وہاں کے الیکشن کمیشن نے کیا، لیکن وہی کام جب آزاد کشمیر کے اندر وہاں کے الیکشن کمیشن نے کیا تو آج یہ بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آئی کہ آزاد کشمیر کی ہائی کورٹ نے ان کے اس فیصلے کو اٹھا کر پرے مارا، اور پاکستان تحریک انصاف نے اس رجسٹریشن کی منسوخی کے خلاف عدالت سے رجوع کیا تھا۔ آزاد کشمیر کے لارجر بینچ نے کیس کی سماعت کرتے ہوئے نہ صرف الیکشن کمیشن آزاد کشمیر اور حکومت آزاد کشمیر کو طلب کیا، بلکہ اس پورے معاملے کے اوپر تفصیلی وضاحت کرنے کے لیے باقاعدہ طور پر نوٹسز بھی جاری کر دیے ہیں کہ آئیں جناب ذرا بتائیں، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کریں۔ اور اس کے بعد یہ احکامات بھی جاری کر دیے ہیں کہ الیکشن کمیشن فوری طور پر پاکستان تحریک انصاف کو ایک سیاسی جماعت کے طور پر رجسٹر کرے آزاد کشمیر کے اندر۔ اور سب کو اس بات کا پتہ ہے کہ اس وقت آزاد کشمیر کے اندر پاکستان تحریک انصاف نہ صرف سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، بلکہ وہاں پر آزاد کشمیر کی مقبول ترین سیاسی جماعت بھی ہے۔ اس وقت جن حالات کا سامنا ہے کشمیر کے اندر، جو صورتحال ہے وہ اس وقت آپ کے سامنے ہے، اس لیے اس تمام تر صورتحال کو، اس موجودہ جو کچھ آزاد کشمیر کے اندر چل رہا ہے اس کے تناظر میں دیکھیے تو تب آپ کو یہ بڑی خوشخبری سمجھ آئے گی، ایک ایسے موقع پر کہ جب عمران خان صاحب سے ڈیل حاصل کرنے کے لیے، عمران خان صاحب سے NRO حاصل کرنے کے لیے منتیں ترلے جاری ہیں۔ اس قسم کا آزادانہ فیصلہ آزاد کشمیر سے، اس کے اندر ایک اور میسج بھی ہے، اور وہ میسج آگے چل کے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس قانونی جیت کے نتیجے میں آگے چل کر کیا ہوگا۔ ایگزامپل بنے گی گلگت بلتستان کے لیے بھی اور مرکز کے لیے بھی۔ اور پھر کہتے ہیں نا کہ جب رب کی ذات کا ایک قانون ہے جو قانون کبھی نہیں بدلا کرتا، بالآخر حق اور سچ کی فتح ہوا کرتی ہے۔ آج شہباز شریف صاحب کے اپنے منہ سے ایوان کے اندر، پارلیمان کے اندر یہ بات نکل گئی کہ جناب آپ تحقیقات کی بات کر رہے ہیں، تو اگر 2018 کی حکومت لیجیٹیمیٹ نہیں تھی تو آج کی حکومت بھی لیجیٹیمیٹ نہیں ہے، یعنی وہ تسلیم کر رہے ہیں الیکشن کے اندر دھاندلی کو۔ انہوں نے کہا کیا، پاکستان تحریک انصاف کو یہ آفر کیوں کر قبول کریں؟ سنیے ذرا، آخری بات یہ کرنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے کہا، غور سے سنیے، کہ یہ اللیجیٹمیٹ گورنمنٹ ہے، تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جاتا ہے۔ جناب اسپیکر، 2018 کے الیکشنز کی تحقیقات کر لیں، اگر اس میں 2018 کے الیکشن میں اگر بھرپور طور پر وہ جادوگری نہیں ہوئی اور بکسے نہیں بھرے گئے اور پٹے پہنا کر لوگوں کو اسلام آباد نہیں لایا گیا اور دھمکیاں دی گئیں، 2018 کے الیکشن اٹھا کے دیکھ لیں، اگر وہ لیجیٹمیٹ گورنمنٹ ہے تو یہ بھی لیجیٹمیٹ گورنمنٹ ہے۔ جناب اسپیکر، اور اگر ان کو بہت شوق ہے تحقیقات کا تو 2018 سے شروع کرتے ہیں، اس کے بعد 2024 کے الیکشن میں بھی ہم آ جاتے ہیں۔ تو جناب اسپیکر،
बात निकली तो बहुत दूर तक जाएगी। मैं इसी के ऊपर अपनी बात खत्म करता हूँ। अच्छा, शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं जी मैं इसके ऊपर अपनी बात ख़त्म करता हूँ और बात निकलेगी तो बहुत दूर तक जाएगी और 2018 के इलेक्शन के अंदर जादूगरी की गई और बक्से भरे गए और पट्टे बनाए गए। अच्छा, कुछ चीज़ें ज़रा आप समझ लें कि पूरी दुनिया के अंदर जिसको कहते हैं प्री पोल रिगिंग, हालात बना देना, मीडिया को इस्तेमाल करना, पार्टी के अंदर लोगों को शामिल करना, ये पूरी दुनिया के अंदर हमें एक कंसेप्ट नज़र आता है। पाकिस्तान भी इस कंसेप्ट से आज़ाद नहीं है, हमेशा से ये पाकिस्तान के अंदर होता आया। 2018 में भी ऐसे हुआ और वहाँ पर भी पाकिस्तान तरीके जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ है उसको मुश्किलात का सामना ज़रूर था अदालती फ़ैसलों के नतीजे में, लेकिन कंपेन करने में उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं था। और इसके साथ साथ ना सिर्फ टिकट उन्हें मुस्लिम लीग नवाज़ के जारी हुए, शेर के इंतखाबी निशान पे उन्होंने इलेक्शन लड़ा। उसके बाद इलेक्शन डे के ऊपर किसी किस्म की पोलिंग के ऊपर, पोलिंग डे को पोल डे रिगिंग की किसी किस्म के कोई इस किस्म के मामलात, कोई सबूत नहीं, बक्से भरे या बात कर ली जाए। अगर आप पोस्ट पोल रिगिंग के नताइज की बात करते हैं तो उस वक्त भी इन्होंने एक प्रोपेगेंडा किया कि जनाब पोलिंग एजेंट्स को निकाला गया तो हर पोलिंग स्टेशन के अंदर कहीं 2, कहीं 3, कहीं 4 पोलिंग बूथ हुआ करते हैं। और जो इंतखाबी इस्लाहात के मुताबिक इलेक्शन एक्ट था उसमें लिखा हुआ है कि एक पोलिंग स्टेशन पर एक पोलिंग एजेंट होगा, यानी 4 जो आपके वहाँ पर पोलिंग बूथ थे उनके वोट एक जगह इकट्ठे हुए, एक पोलिंग एजेंट बैठा, बाकियों को निकाल दिया, वोट गिनेंगे। ये बिल्कुल वो मामला था जिसको जो आइन और कानून के अंदर लिखा हुआ है। अब चलें जनाब, इलेक्शन के बाद पट्टे बनाएंगे, ये भी पाकिस्तान के अंदर होता है, आज़ाद उम्मीदवार कहीं भी शामिल होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ कि फार्म 47 जाली बने हों, पूरे का पूरा नतीजा बदल दिया गया हो और बल्ले और इंतखाबी निशान किसी सियासी जमात से छीन लिया गया हो। ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। अच्छा, 2018 के इलेक्शन में भी फिर अगर आप तहकीकात करवाएं तो हमारी मालूमात के मुताबिक, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के रिकॉर्ड के मुताबिक, उन इलेक्शन के अंदर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ धांधली हुई। आरटीएस को के बैठने का बार बार बात की जाती है। अब आज भी अखबारात की और जो अखबारी वेबसाइट्स हैं उनकी खबरें और टीवी चैनल की स्क्रीन्स, उनके स्क्रीनशॉट निकाल कर देखें। 2018 की उस रात को जब इंतखाबी नताइज बंद हुए आरटीएस के बंद होने की वजह से, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 135 नशस्तों के ऊपर आगे थी। और जब आरटीएस वाला मामला सॉल्व हुआ तो बड़ी होशियारी के साथ 20-25 नशस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कम की जा चुकी थीं। यानी तहरीक इंसाफ उस वक्त सादा अक्सियत की तरफ जा रही थी। उनकी सादा अक्सियत रोकने के लिए उन इलेक्शन के अंदर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ धांधली हुई और इमरान खान साहब को सादा अक्सियत हासिल नहीं करने दी गई, ताकि आगे चलकर फिर वही किया जाए जो कुछ फिर बाद में हुआ, जो इशारा किया गया काफ लीग को, फंक्शनल लीग को, दीगर सियासी जमातों को। तो आपको याद है कि फिर क्या कुछ हुआ। फिर उनके ज़रिए इमरान खान के ख़िलाफ़ एक नाम नहाद जिसे कहते हैं आइनी तरीके से उतारा, वो भी गैर आइनी तरीका था। क्या कुछ उस दौरान किया गया, सिंध हाउस में कौन सी मंडियाँ लगीं, वो सब आपके सामने है। तो जनाब, दूध का दूध और पानी का पानी करना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शहबाज शरीफ साहब की ये ऑफ़र कबूल करनी चाहिए कि बिल्कुल जनाब आप 2018 से इस मामले की तहकीकात शुरू करें। अब सवाल पैदा होता है कि कौन सा ऐसा इदारा है कि जिसके ऊपर ट्रस्ट किया जा सकता है। तो ये भी कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं। ये भी आप जब किसी की भी सरबराही में कमीशन बनाकर मामलात को आगे बढ़ाते हैं, सबूत वहाँ पर लोग पेश करते हैं, तो दूध का दूध और पानी का पानी हर सूरत होता है। चाहे आप 2013 के इंतखाबात के हवाले से जो एक रिपोर्ट आई थी याद कीजिए, जिसमें कहा गया था कि जनाब कोई मरबूत किस्म की या मुनज़्ज़म धांधली नहीं हुई, उसमें से भी चीज़ें निकली थीं। समात के दौरान भी फैसला जो भी आए, अवाम को, पूरी दुनिया को, इदारों को ये बात पता चल जाती है, जो कि पहले भी पता है कि किसके खिलाफ धांधली की गई और क्यों की गई। और फिर जब मामलात 2024 तक आएंगे तो इसका पूरी दुनिया को अंदाज़ा है, इसको पूरी दुनिया को इसका पता है। मैं मिसाल के तौर पर अगर आपके साथ ये रख अहम तरीन मुकाबला और ज़ाहिर इस पर बहुत सारे लोगों की नजरें जमी है। NA71 सियालकोट, देखते हैं कितनी पेशरफ्त है। 353 पोलिंग स्टेशंस का गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत याफ्ता उम्मीदवार रेहाना इम्तियाज डार यहाँ पहले नंबर पर है। तकरीबन 99% नतीजा आ चुका है। 99%। रेहाना इम्तियाज डार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत याफ्ता उम्मीदवार उस्मान डार साहब की वालिदा रेहाना इम्तियाज डार लाइव ट्रांसमिशन 1,31,615 वोट लेकर NA71 सियालकोट में 1,31,000 और तकरीबन डिसाइसिव लीड है रेहाना 50,000 वोटों की। 1,31,000 82,000 ख्वाजा आसिफ मुस्लिम लीग नून के
82,000 ووٹوں کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے. تقریباً 50,000 ووٹوں کا فرق ہے NA71 سیالکوٹ میں. یہ ایک حلقہ ہے ابھی. امتیاز ڈار صاحبہ نے پاکستان کی انتخابی سیاست، پاکستان کے انتخابات 2024 کے اس اہم ترین مارکے کو سر کر لیا ہے. جی ہاں، اور یہ اعلان ہو چکا تھا جس کی بہت ہائپ تھی سوشل میڈیا پر، وہ پاکستان تحریک انصاف کی حمایت یافتہ امیدوار محترمہ ریحانہ حمایت یافتہ امیدوار، کیونکہ بلے کا نشان نہیں تھا. بہت دلچسپ حلقہ تھا اور یقیناً بہت ساری نظریں اس پر جمی. اگر کہا جائے اپسیٹ اس سینس میں نہیں، کیونکہ آپ خود جا چکے ہیں، ہمیشہ نیک ٹو نیک مقابلہ ہوتا ہے، لیکن آج کے دن کا پہلا بڑا اپسیٹ یہ ہوا ہے. اگر ابھی تو ماضی کی سیاست کے برعکس، ماضی کی سیاست کے حوالے سے، اور ریحانہ ڈار صاحبہ نے گفتگو کی ہے، ذرا پہلے ان کو سن لیتے ہیں، اس کے بعد سنیے ذرا وہ کیا پہلے کی گفتگو ہے. جی سنیے. فارم مل گئے ہیں اور میں انشاءاللہ تعالی 50,000 دی لیڈ دے اتے الیکشن نو جیتے اور میری جیت ہو گئی ہے. تو انشاءاللہ تعالی میں شہر سیالکوٹ کے نوجوان بہادر بیٹے، بہادر بیٹیاں، غور سے سنیں. بہادر بہنیں اور بھائیوں کا شکر ادا کرتی ہوں کہ آپ کی مدد سے اور اللہ کی مدد سے غور سے سنیں. شہر سیالکوٹ میں خواجہ آصف کا خاتمہ ہوا ہے. یہ مکافاتی عمل ہے خواجہ آصف، خواجہ آصف مکافاتی عمل ہے. تیرے لیے آپ نے عثمان ڈار کی سیٹ کو، میرے بیٹے کی جیت کو ہار میں بدلا تھا. پہلے بھی 2018 میں بھی ہار میں بدلا تھا. یہ ریحانہ امتیاز ڈار کہہ رہی ہیں. اور اس وقت کی یہ جس وقت یہ چل رہے ہیں نا، یہ جس وقت خبر آئی ہے ARY، اس کے اوپر اس وقت یہ چل رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف 150 نشستوں کے اوپر آگے ہے. اگر اس قسم کی کوئی ایک ویڈیو 2018 کے الیکشن کے حوالے سے کوئی ایک حلقے کا نتیجہ بھی اس قسم کا لے آئے نا شہباز شریف صاحب، تو قوم یہ مانے گی کہ ہاں جناب ان الیکشن کے اندر بھی پاکستان تحریک انصاف کے حق میں دھاندلی ہوئی. تو پھر آپ نے جو آج پیشکش کر رہے ہیں، آپ کو اس بات کا ثبوت بھی مل جائے گا. اور یہ جو ثبوت ہم نے آپ کو دکھائے ہیں ابھی، یہ صرف ایک حلقے کے ہیں. اس قسم کے درجنوں حلقے، درجنوں ویڈیوز اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر بھی موجود ہیں. اس وقت کی لائیو ٹرانسمیشنز نکال کر دکھائیں، وہ بھی موجود ہیں. یہ جو معاملہ چلا ہے نا شہباز شریف صاحب، آپ کی آفر کے نتیجے میں اگر یہ آگے بڑھتا ہے، پاکستان تحریک انصاف اسے قانونی تناظر میں لے کر آگے بڑھتی ہے، تو آپ نے آج کے اس بیان میں آپ نے اپنے لیے جو گڑھا کھودا ہے، آپ اس میں خود گرنے جا رہے ہیں. اور ایک صاحب نے مجھ سے پوچھا کہ پارلیمنٹ میں خواتین پر ننگے جملے کسنے والے خواجہ آصف صاحب کو یہ ویڈیو دیکھ کر شرم نہیں آتی؟ تو میں نے جواب دیا کہ جن صاحب کے جسمانی والد خواجہ صفدر ہوں، جن کے روحانی والد جنرل ضیاء الحق ہوں، ایسے شخص کا بھلا شرم سے کیا لینا دینا. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. اللہ نے کے بعد.